बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। पीपीएससी की आज की ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे जनाब। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी जनाब, पीपीएससी की नई जो शेड्यूल है, आज पीपीएससी का पहला वर्किंग डे था आफ्टर इलेक्शन। तो इलेक्शन के बाद जो है ये पीपीएससी का वैसे यानी क्या कहते हैं वीक का पहला दिन था। तो पीपीएससी ने आज रिटर्न रिजल्ट का भी ऐलान किया और पीपीएससी ने कुछ रिवाइज्ड मेरिट लिस्ट का ऐलान भी किया और पीपीएससी ने कुछ फाइनल लिस्ट का भी ऐलान किया। रिटर्न रिजल्ट के अंदर पीपीएससी ने टाइपिंग एंड प्रोफिशिएंसी टेस्ट था स्टेनोग्राफर का, जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के दफ्तर के लिए उसका ऐलान किया। फाइनल रिजल्ट पीपीएससी ने अनाउंस किया आज। तकरीबन 11 पोस्टों के ऊपर पीपीएससी ने ये अनाउंस किया और इसमें ये देखिएगा जनाब, पहले नंबर पे सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर पंजाब इरिगेशन डिपार्टमेंट के अंदर, और इसके बाद 10 ये सीटें हैं। असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटर ज़कात उशर, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट दारुल अमान, असिस्टेंट प्रोफेसर सरजी, और ये जूनियर क्लर्क पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन लाहौर, लॉ ऑफिसर, मैनेजर वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, सिक्योरिटी सुपरवाइज़र। और तो इसके अंदर जनाब वैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट हमारी एकेडमी के जूनियर क्लर्क के अंदर जो है नॉट रिकमेंडेड में है, नाम नहीं आ सका, कोई बात नहीं है जनाब। लेकिन एक हमारा स्टूडेंट जो कि मैनेजर औकाफ की सीट के ऊपर माशाल्लाह वो पहले ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं और उनकी जो जॉब है तकरीबन 4-5 बार लग चुकी है। तो माशाल्लाह फिर भी वो जनाब कामयाब हुए हैं एक अच्छी सीट के ऊपर। ये जनाब मैं यहाँ पे बल्कि यहाँ से बता देता हूँ, मैनेजर वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट हसनैन एहसान, जो कि हाफिजाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, ये वाला मेरे नाम के साथ भी उनका नाम आता है, ये देख लें, हसनैन एहसान, हाफिजाबाद से ओपन मेरिट पे। ये ऑलरेडी जो है तकरीबन आलमोस्ट जो है इन्होंने मुझे बल्कि मैसेज किया था कि सर मैं तकरीबन आज छठी बार जो है रिकमेंड हो गया हूँ। तो असल बात ये होती है कि जो लोग प्रॉपर मेहनत के साथ पढ़ रहे होते हैं ना, तो वो फिर माशाल्लाह जो है ना कामयाब भी होते हैं और छोड़ते नहीं हैं। अब देखें उनकी जॉब होने के बावजूद भी वो सिलेक्ट आगे मेहनत कर रहे हैं। जूनियर क्लर्क पीपीएससी में जॉब हुई, असिस्टेंट पीपीएससी में ये जॉब सेलेक्ट हुई, फूड ग्रेन इंस्पेक्टर फूड डिपार्टमेंट के अंदर, और आज मैनेजर औकाफ डिपार्टमेंट। तो माशाल्लाह ये अच्छी अच्छी जॉब है बाकी तमाम जॉब से वैसे। और बहरहाल हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो जहाँ पर भी आपका नाम आ गया है। अच्छा जी, इसके बाद फाइनल रिजल्ट जो है, फाइनल मेरिट लिस्ट जो है उसकी अगर हम बात करें तो फाइनल मेरिट लिस्ट को उन्होंने रिवाइज किया है। तो तमाम ऐसे स्टूडेंट जो वेटिंग लिस्ट में होते हैं, नॉट रिकमेंडेड लिस्ट में होते हैं, वो अपना इसको चेक किया करें। सेकंड मेरिट लिस्ट असिस्टेंट डायरेक्टर हार्टिकल्चर, सेकंड मेरिट लिस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ सब इंजीनियर, सेकंड मेरिट लिस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ सब इंजीनियर मैकेनिकल। ये जनाब अकाउंट्स फाइनेंस असिस्टेंट की ये सेकंड रिवाइज मेरिट लिस्ट है। इसके ऊपर जिन लोगों का नाम पहले नहीं था वो ऊपर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये मोहम्मद कासिम छोड़ जाता है तो इसको ऊपर उठा लेंगे। ये 1 साल के अरसे दौरान ऐसा चलता रहेगा। ठीक हो गया। इसके बाद जनाब ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट अकाउंट ओके हो गया, फर्स्ट रिवाइज मेरिट लिस्ट असिस्टेंट डायरेक्टर नेटवर्क, फर्स्ट रिवाइज मेरिट लिस्ट फॉर द चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर लीगल, और प्रोटेक्शन ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर ओके हो गया। ये आज ही पीपीएससी ने अपडेट किए हैं, जो कि तमाम स्टूडेंट जिन्होंने इसके ऊपर अप्लाई किया हुआ था, जो लोग इसकी वेट में थे, उन तमाम स्टूडेंट अपने अपने नाम चेक करें। माइट भी पॉसिबल जो स्टूडेंट नॉट रिकमेंडेड में थे उनका नाम आ जाए। पीपीएससी का शेड्यूल का ऐलान अभी तक पीपीएससी ने नहीं किया, यानी प्लानर को अपडेट पीपीएससी ने अभी तक नहीं किया, लेकिन इंशाल्लाह ताला 1-2 दिन के अंदर हो जाएगा। अगर पीपीएससी कल अपडेट कर देता है तो फिर कमिंग सैटरडे संडे को पेपर हो सकता है, और अगर पीपीएससी कल तक परसों तक अपडेट नहीं करता तो फिर जनाब 17-18 को जो सैटरडे संडे आ रहा है, 17-18 फरवरी को जो सैटरडे संडे है, इसको पेपर नहीं होगा। फिर इंशाल्लाह ताला 24 और 25 को कंफर्म पेपर होगा और ये पेपर लाजमी होगा। आप तमाम लोग जो है अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें, और पीपीएससी जो है हो सकता है कि कमिंग जो सैटरडे संडे है इसका तमाम पेपर अगले सैटरडे संडे को रख के ज़्यादा तादाद में ले ले पेपर, तो इसलिए आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें। पीपीएससी के एडवर्टाइज नंबर 3 मौजूद है यहाँ पर, पीपीएससी के एडवर्टाइज नंबर 2 भी मौजूद है।
تو اس کو اگر ہم دیکھیں تو ایڈورٹائز نمبر 1 کے اندر یہ پی ایم ایس کی جاب ہے. تو اس کے اندر جناب ایک بات یاد رکھیے گا، جیسے پی ایم ایس کی جاب ہے تو اس کے اندر کتنی مطلب ہے ایج والے بندے جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. تو آپ اپلائی کے اندر جائیں گے، اپلائی کر جانے کے بعد جو ہے یہاں پہ یہ کمبائنڈ کمپیٹیٹیو ایگزام ہے. تو بہت سے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ جاب پوچھ رہے تھے، بہت سے ایسے ہیں کہ جن کی ایج جو ہے 1-2 دن آگے ہے. تو یہاں پہ آپ جو ہے آئی ڈی کارڈ یہ چیک کرنے کے لیے میں بتا رہا ہوں، آپ جو ہے اس طرح آئی ڈی کارڈ لکھ کے اپنی ایج چیک کر سکتے ہیں کہ آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں. کون سی یہ میں ایکچولی آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کم از کم آپ کی ایج جو ہے کتنی ہونی چاہیے کہ آپ جو ہے ڈیٹ آف برتھ آپ کتنی ہونی چاہیے. لائک دیٹ جی میں یہاں پہ 1994 والا سلیکٹ کروں، یہ کر دیتا ہوں، جنوری کر دیتا ہوں اور 1 جنوری کر دیتا ہوں. یہ تقریباً 30 سال اور 1 دن بنے گا. یہاں پہ 9 کریں، 9 کریں اور اوکے کریں. ہاں جی وہ کہتے ہیں جی ریجیکٹ کر دیا اس نے. کیوں کیا؟ یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ جناب یو آر اوور ایج فار دس پوسٹ. اب میں کیا کرتا ہوں، اب میں تھوڑا سا اس کو بیک کرنے کے بعد جو ہے یہاں پہ میں ڈیٹ لکھ دیتا ہوں جناب جنوری کی 2. اب میں جاتا ہوں آگے. اب دیکھیں گے اس کا مطلب ہے کہ جس بندے کی ڈیٹ آف برتھ 2 جنوری 1994 ہے وہ بندے ایلیجیبل ہے، اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جس کی 30 سال مطلب مانگی ہوئی ہے. اچھا تمام اسٹوڈنٹ جو یہاں پر اس نوکری کو موجود ہے پی ایم ایس کے اندر، جناب کافی سے اسٹوڈنٹ کہہ رہے تھے سر آپ پی ایم ایس کی تیاری کروا رہے ہیں. تو پی ایم ایس کے اندر یہ جنرل نالج کا پیپر ہوتا ہے، آبجیکٹیو ٹائپ یہ والا، اس کی آپ تیاری کر سکتے ہیں، جس کا باقاعدہ سیمینار اسی کمنگ سنڈے کو ہم نے رکھا ہوا ہے. اس کے بعد اسی ایڈ کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر جناب یہ انفارمیشن آفیسر ہے، اس کے اندر دیکھ لیں 100 نمبر کا جنرل نالج آتا ہے. اس کی تیاری کا بھی سیمینار ہمارا اسی کمنگ سنڈے کو ہے. اور اس کے علاوہ تحصیل سپورٹ آفیسر کی تیاری پوری کرائی جائے گی، 50% سبجیکٹ ریلیٹڈ بھی اور یہ بھی. اس کا سیمینار بھی 18 فروری کو ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح یہ والے جو ہیں یہ اس کے اندر ہمارے پاس جو آپ کے سامنے جونیئر کلرک یہ والی پوسٹیں ہو گئی، اس کے اندر جناب 80 نمبر کا جی کے آئے گا. اس کے بعد آپ تمام اسٹوڈنٹ کو میں بتا دوں کہ یہ ہمارے پاس لیبر آفیسر، لیبر انسپیکٹر، اسسٹنٹ ایڈیٹر، اس کا دیکھ لیں تمام، اس کی بھی تیاری پراپر کرائی جائے گی. اس کا بھی سیمینار ہمارا کمنگ سنڈے کو ہے. تو جو لوگ اس سیمینار کا حصہ بننا چاہتے ہیں، یہ اسسٹنٹ ہیڈ کلرک یہ بھی سیم سلیبس ہے. تو اس لیے جس کا سیم سلیبس ہوتا ہے اس کے اوپر آپ اپلائی کر کے پوری تیاری کیا کریں. اس کا کمنگ سنڈے کو جناب ہمارا فری سیمینار ہے. تمام اسٹوڈنٹ جو ہے جناب اپنا تیاری کریں. انشاءاللہ تعالیٰ کمنگ سنڈے کو شام کو 7 بجے سیمینار کو جوائن کرنے کے لیے پہلے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر لیں. واٹس ایپ گروپ کا نیچے لنک دیا ہوا ہے، اس کو جوائن کر لیں تاکہ آپ بھی آرام سے اس کو جوائن کر سکیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جیسے یہ میڈیم ریٹرنگ آفیسر ہے تو اس کے اندر کیا ہے 100 نمبر کا جنرل نالج آ رہا ہے. اس کی بھی آپ پراپر تیاری ہمارے پاس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جناب امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے فردر کوئی امپورٹنٹ گائیڈ لائن ہوگی تو ہم آپ کو فوراً پہنچائیں گے، اور پی پی ایس سی کے بارے میں جیسے اپڈیٹ آئی تھی ہم پہنچائیں گے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اللہ حافظ.